अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व सहाबिका या हबीब अल्लाह। कुरान करीम में हुक्म है, क्या हुक्म है जानिए इस वीडियो में। कुरान करीम में हुक्म है, इन्नल्लाह व मलाइकातुहु युसल्लूना अलन नबी, बेशक अल्लाह और इसके फरिश्ते नबी अलैहिस्सलाम पर दरूद भेजते हैं। आयत मुबारका में मलाइका का कलमा इस्तेमाल हुआ है, जिसके मानी तमाम फरिश्तों के हैं, और इसके आखिर में है ज़मीर की तरफ मुज़ाफ है जो अल्लाह ताला की तरफ लौट रही है, जिससे मानी में अमूमियत पैदा हो गई है। चुनाचे तमाम फरिश्ते अल्लाह के रसूल हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वालैहि वसल्लम पर दरूद भेजने में मसरूफ़ व मशगूल हैं। ए मोमनो, तुम भी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर अल्लाह और उसके फरिश्तों की तरह दरूद भेजने में मसरूफ़ व मशगूल हो जाओ। इस फरीज़ा की अंजाम दही के लिए फरिश्तों की कोई मुख्तसर जमात या कोई जमात मखसूस नहीं है, बल्कि तमाम फरिश्ते बिला इम्तियाज़ तखसीस ये कार अजीम सरअंजाम दे रहे हैं। मलाइका का अंदाज़ इबादत ये है कि इनका एक अजीम गिरोह हाथ बांधे अल्लाह की बारगाह में मुअद्दब खड़ा है, वो इस काम के लिए मखसूस है। एक गिरोह रुकू की हालत में इबादत मुनहमिक है और वो इस काम के लिए मख्तस है। एक गिरोह हमेशा हमेशा के लिए सजदे में पड़ा हुआ है और वो सजदे में मशगूल इबादत है, वो इस काम के लिए मखसूस है। और जो गिरोह काद में यानी दुजानू बैठा हुआ है, वो अल्लाह पाक की तस्बीह और तहलील में मसरूफ़ है और वो इसी काम के लिए मखसूस है। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु ताला अला मुहम्मद, अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मद व अला आले सय्यदिना व मौलाना मुहम्मद व बारिक वसल्लम वसल्लु अलैहि। मगर दरूद का फरीज़ा इस तखसीस व ग्रोहबंदी से बालातर है। हर फरिश्ते को, चाहे वो क़याम व क़याद की हालत में मसरूफ़ इबादत हो या रुकू व सुजूद की हालत में अल्लाह तबारक व तआला की हम्द व सना कर रहा हो, सब फरिश्तों को हुक्म रब्बानी है कि वह नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वालैहि वसल्लम पर दरूद पाक पढ़ें। तो आप भी फिर पढ़ लें, अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मद व अला आले सय्यदिना व मौलाना मुहम्मद व बारिक वसल्लम वसल्लु अलैहि। चुनाचे हर फरिश्ता अल्लाह ताला की इबादत के साथ साथ नबी मोहतरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद पाक भेजने का फरीज़ा भी सरअंजाम दे रहा है। बस अल्लाह अजीम बरतर की इबादत के लिए तो फरिश्तों में कोई तखसीस व ग्रोहबंदी है, मगर दरूद व ख़ानी के लिए फरिश्तों में तखसीस ना है और ना ही उनमें ग्रोहबंदी है, बल्कि अमूमियत है। ये अमूमियत दरूद पाक की अज़मत का एक मुमताज़ मुनफरद और दरख़शां तबैंदा पहलू है। वाह सुबहान अल्लाह! जो फरिश्ते रुकू व सुजूद क़याम व क़याद जिस हालत में भी हैं, उसी हालत में उन्हें हुक्म है कि अल्लाह ताला नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद पाक पढ़े। तो हर फरिश्ता नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद पाक पढ़ रहा है। मुमताज़ और मुनफरद इसलिए कि ये अमूमियत किसी और इबादत को हासिल नहीं, दरख़शां व ताबेंदा इसलिए यह अमूमियत फ़ख्र अंबिया महबूब कबरिया अहमद मुजतबा मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के आला व अरफा मकाम पर दलालत करती है। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं आपको आज बताने जा रहा हूँ कि ज़िंदगी की कोई खबर नहीं है, कुछ राज आपकी खिदमत में अर्ज़ करता चलूँ। तमाम दरूद शरीफ फूल हैं जो हम पढ़ते हैं, तमाम के तमाम फूल हैं जो हम बारगाह रिसालत सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम में पेश करते हैं। तमाम दरूद शरीफ बाबरकत हैं, तमाम दरूद शरीफ के अंदर रूहानियत है, नूरानियत है, बरकतें ही बरकतें हैं। जो मर्जी आप दरूद पाक पढ़ें उसमें रूहानियत, नूरानियत, रूहानियत और बरकतें हैं। हर दरूद नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत में ही पेश किया जाता है। दरूद शरीफ नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से इश्क का एक अंदाज है। हर दरूद शरीफ का अपना एक रंग है।
ہر درود شریف کی اپنی ایک خوشبو ہے۔ ہم 24 نومبر اسی سال 2024 کو جو درود قرب مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا عمل شروع کرنے جا رہے ہیں، وہ ایک ایسا پرتاثیر عمل ہوگا، وہ اتنا طاقتور عمل ہوگا، اس کے اندر ایسے ایسے لوگ شامل ہوں گے، ایسے ایسے باکمال، ایسے ایسے باعمل پاکیزہ زندگی گزارنے والے لوگ، اعمال کرنے والے، ولایت کی خوشبو رکھنے والے، مستجاب دعوات وہ مبارک سے شامل ہوں گی انشاءاللہ، جس کی برکت سے، دعاؤں سے ہم بھی مستفید ہوں گے۔ ہم لوگ بھی اس اجتماعی عمل سے رنگ و رنگ ہو جائیں گے انشاءاللہ، ہم لوگ بھی کامیاب ہو جائیں گے، ہم لوگ بھی اس درود پاک کی برکتیں پائیں گے، ہم لوگ بھی درود پاک کی تاثیر پائیں گے، ہم لوگ بھی درود پاک کا راز پائیں گے، ہم لوگ بھی درود پاک کا کمال پائیں گے انشاءاللہ۔ شامل ہو جائیں ہمارے ساتھ، میں آپ کو دعوت دے رہا ہوں، درود پاک 24 نومبر کو پڑھیں اور ہمارے ساتھ شامل ہو جائیں۔ گزارش کر رہا ہوں، درخواست کر رہا ہوں، اگر آپ کی نظر میں کوئی ایسا ہے جو مشکلات کے اندر پھنسا ہوا ہے، جو پریشانیوں کے اندر اٹکا ہوا ہے، جو الجھنوں کے اندر الجھا ہوا ہے، اس کو آپ اس عمل کے اندر شامل کریں، ایسا عمل اندر لے کر آئیں، اس سے روحانی جان نثاروں کی ٹیم کے اندر اس کو شامل کریں، اس مبارک اجتماعی عمل کے اندر اس کو شامل کریں اور اس پر تاثیر عمل کے اندر اس کو لے کر آئیں، جہاں تک آپ کی آواز پہنچتی ہے اس عمل کے اندر ان سب کو شامل کریں اور ان کو ترغیب دیں، ان کو بتائیں کہ 24 نومبر 2024 کو درود قرب مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کا مشہور ہونے جا رہا ہے، اور اس کی ترتیب یہ ہے، تم بھی شامل ہو جاؤ، تم بھی رنگے جاؤ گے، تم بھی تاثیر پاؤ گے، برکات پاؤ گے، خیریں پاؤ گے، اس کی برکات انشاءاللہ تعالی، اس کی خیر ہے، اس کے رنگ، اس کی خوشبو نسلوں میں انشاءاللہ، آپ کی نسلوں میں انشاءاللہ چلے گی۔ یہ آپ کو میں ٹکے چھپے الفاظ میں پیغام پہنچا رہا ہوں، میرے پیغام کو سمجھیں اور اس کی قدر کریں انشاءاللہ۔ اگر آپ کوئی اور بھی درود شریف پڑھ رہے ہیں تو اس کو بھی ساتھ جاری رکھیں، میں نہیں کہتا کہ اس کو چھوڑ دیں، لیکن اس درود پاک کو بھی شروع رکھیں، جاری رکھیں، لیکن میرا آپ کو مشورہ یہ ہے کہ 3125 بار درود قرب ہمارے ساتھ پڑھ کے دیکھیں، آپ کو محسوس ہوگا، آپ کو پتہ چلے گا کہ آپ نے کتنی بڑی نعمت پا لی ہے، آپ نے کتنا بڑا خزانہ پا لیا ہے، آپ نے جتنی بڑی کمائی کر لی ہے انشاءاللہ۔ آپ دعائیں دیں گے، پڑھیں ایک بار درود شریف، صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد۔ میں چاہتا ہوں کہ آپ اور آپ کی نسلیں روحانی طور پر رئیس ہو جائیں، روحانی طور پر لبریز ہو جائیں، روحانی طور پر امیر ہو جائیں، روحانی طور پر طاقتور ہو جائیں۔ اللہ تعالی ہماری نسلوں کو ولایت کے تاج پہنائے، ہماری نسلوں کو خیر پہنائے، بنانے والا بہترین مومن اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا قرب پانے والا عاشق بنا دے، آمین ثم آمین۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد۔ درود شریف کی برکات حضرت شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں، درود شریف میں شفا ہی شفا ہے، جسمانی بیماریوں سے بھی، روحانی بیماریوں سے بھی شفا ہی شفا ہے۔ درود پاک پڑھ کر دیکھو، ہر قسم کی آپ کی بیماری، خواہ وہ جسمانی ہے خواہ روحانی ہے، دور ہو جائے گی۔ درود شریف کے بے انتہا فضائل ہیں، ان فضائل میں سے 2 فضائل یہ ہیں کہ درود شریف کا پڑھنے والا دنیا کی رسوائی سے محفوظ رہتا ہے اور اس کی آبرو میں کوئی کمی نہیں آتی۔ سبحان اللہ، کتنا بڑا دیکھیں یہ اجر ہے، عزت سے آگے کوئی چیز نہیں ہوتی، تو درود شریف پڑھنے والے کی عزت محفوظ رہتی ہے۔ ایک بزرگ کا قول ہے، ہم نے جو کچھ بھی اس دنیا میں پایا، خواہ وہ دنیاوی انعامات سے ہوں خواہ وہ اخروی انعامات ہوں، سب کا سب درود شریف کی برکت سے پایا۔ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آل سیدنا و مولانا محمد وبارک وسلم وصلو علیہ۔
सल्लल्लाहु अलैहि वआलैहि वसल्लम। दरूद शरीफ, दरूद पाक किसी भी नेक काम की कबूलियत का नहीं पता होता, लेकिन ये जो दरूद पाक हम पढ़ते हैं ये वो वाहिद दुआ है जिसकी कबूलियत यकीनी है। दरूद पाक पढ़ने से गुनाह ख़त्म हो जाते हैं, नेकियों में अज़ाफ़ होता है, हर मकसद के लिए ख़ास वजीफ़ा आता है और एक ख़ास आयत पढ़ते हैं। मगर दरूद पाक वो वाहिद है जो हर मकसद को पूरा कर देता है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब कोई बंदा मुझ पर एक मरतबा दरूद पाक पढ़ता है तो अल्लाह ताला उस पर 10 रहमतें नाज़िल करते हैं, 10 बरकतें उस पर नाज़िल करते हैं, उसके 10 गुनाह माफ़ हो जाते हैं और उसके 10 दर्जात बुलंद हो जाते हैं। जब दरूद पाक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत में पढ़ा जाता है तो अल्लाह पाक खुद तमाम काम संवार देता है, नामुमकिन को मुमकिन कर दिया जाता है, दुआएं कबूल होने लगती हैं, महरूमियाँ ख़त्म हो जाती हैं, कामयाबियाँ मिलती हैं, हर जगह इज़्ज़त से नवाजा जाने लगता है। लोग इस दरूद पाक पढ़ने वाले से मोहब्बत करने लगते हैं। हर किस्म की बंदिशें अल्लाह के हुक्म और दरूद की बरकत से ख़त्म हो जाती हैं, सब परेशानियाँ दूर हो जाती हैं, गम खुशी में बदल जाते हैं, तमाम मामलात अल्लाह पाक गैब से पूरे कर देता है। दरूद पढ़ने वाला हजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की ख़ास नज़र करम होती है और अल्लाह की खुशनुदी उससे हासिल होती है। और जब ये सब मिल जाते हैं तो हमारा बेड़ा पार ही हो जाएगा ना। किस तरह हम फिर पीछे रह सकते हैं जब हमारा बेड़ा पार हो जाए? तो बस फिर दरूद पाक पढ़ने की नीयत कर लें। कोई दिन दरूद पाक पढ़े बगैर नहीं गुजारेंगे, क्योंकि जो दरूद पाक के रास्ते पर चल पड़ता है तो वो हर चीज़ से नवाज दिया जाता है, किसी वजीफ़े की ज़रूरत नहीं रहती। तो आए आप ही नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे दरूद पाक पढ़ें और इस वजीफ़े में शामिल हो जाएं, जिससे हर काम जो हैं वो हो जाते हैं। तो सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु ताला अला मुहम्मद, अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यदना व मौलाना मुहम्मद व अला आले सय्यदना व मौलाना मुहम्मद व बारिक व सल्लम व सल्लु अलैहि। अल्लाह पाक हमारा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की महफिल में दरूद पाक पढ़ना